अंबियाए किराम क्विज़। सारे नबियों के बारे में मैं आपको बताऊंगी सवाल और जवाब। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में सवाल और जवाब। सवाल है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वालिद साहब का नाम बताइए। जवाब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम बताइए। जवाब है हज़रत हाजरा। सवाल है तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के कितने भाई बहन थे, उनके नाम बताइए। जवाब है सिर्फ एक भाई थे जिनका इस्म गिरामी इसहाक अलैहिस्सलाम है। सवाल है तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के मुतालिक कुरान मजीद में क्या कहा गया है। जवाब है सूरह मरियम की आयत नंबर 54-55 में अल्लाह पाक ने फरमाया है और उस किताब में इस्माइल का जिक्र करो, वो वादे का सच्चा और रसूल नबी था। वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात का हुक्म देता था और अपने रब के नज़दीक एक पसंदीदा इंसान था। सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में कितनी बार किया गया है। जवाब 12 बार। सवाल है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बड़े भाई का नाम बताइए। जवाब है आप खुद बड़े थे, आपके छोटे भाई का नाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम है। सवाल है अरब के मशहूर कबीला कुरैश के मोरिस आली का नाम बताइए। जवाब है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। सवाल है तो इस्माइल अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए। जवाब है मुल्क शाम के इलाका कनान में। सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने पहलौठे बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अरब की गैर आबाद वादी में क्यों छोड़ आए थे। जवाब है अल्लाह पाक का हुक्म था। सवाल है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उनकी वालदा हज़रत हाजरा समेत हज़रत इब्राहीम अरब की जिस गैर आबाद वादी में छोड़ गए थे अब उसका नाम क्या है। जवाब है मक्का मुकर्रमा। सवाल है बताइए मक्का मुकर्रमा का मशहूर कुआं ज़मज़म कैसे वजूद में आया। जवाब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा बीबी हाजरा को उस जगह छोड़कर चले गए जहां आब ज़मज़म मौजूद है, तो उस वक्त ये जगह बिल्कुल वीरान थी। बीबी हाजरा पानी ख़त्म होने के बाद जब पानी की तलाश में साथ वाली पहाड़ियों सफ़ा और मरवा पर चढ़ी तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने, जो उस वक्त बिल्कुल शेरखार बच्चे थे, ज़मीन पर पाँव मारने शुरू कर दिए, जिस तरह अमूमन बच्चे ज़मीन पर लेटे हुए करते हैं। अल्लाह पाक ने उनके पाँव तले अपनी कुदरत से एक चश्मा जारी कर दिया जिसे ज़मज़म कहते हैं और जो अब तक कुएं की शक्ल में बैतुल्लाह शरीफ के पास मौजूद है। सवाल है ज़मज़म के मानी क्या है। जवाब ठहर जा। बीबी हाजरा जब पानी की तलाश में नाकाम वापस अपने बच्चे हज़रत इस्माइल के पास पहुंची तो ये देखकर बेहद खुश हुई कि उनके पाँव तले ज़मीन का एक चश्मा जारी हो चुका है। उन्होंने उस ख्याल से कि पानी बहकर ख़त्म न हो जाए उनके इर्द गिर्द ज़मज़म ठहर जा कहते हुए एक बंद लगा दिया। सवाल है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माइल और उसकी वालदा बीबी हाजरा को मक्का मुकर्रमा के गैर आबाद इलाका में अल्लाह पाक के हुक्म से छोड़ गए तो क्या उनके बाद आप उनकी मुलाकात और खबरगिरी के लिए आया करते थे या नहीं। जवाब है हाँ, आप कई बार वहाँ आए थे। सवाल है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में ज़बह करना चाहा तो उस वक्त उनकी उम्र क्या थी। ज़बह के वक्त हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी। जवाब है वो लड़कपन में थे। सवाल है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह करने वाली बात बताई तो उनका रद्द-ए-अमल क्या था। जवाब उन्होंने अल्लाह के हुक्म पर अपनी गर्दन झुका दी। सवाल है बताइए ईद उल ज़ुहा में कुर्बानी करना किसकी यादगार है। जवाब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस वाक़े की यादगार है जब आपने अपने फ़र्जंद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक के हुक्म से ज़बह करना चाहा था। सवाल है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जज्बा अताअत देकर अल्लाह पाक ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह करने के बजाय किसको ज़बह करने के लिए भेज दिया था। जवाब है एक दुम्बे को लेकर जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए थे और उन्होंने कहा था कि आप अपने अहद में पूरे उतरे हैं, अब उस दुम्बा को ज़बह कर दें। सवाल है बताइए बैतुल्लाह शरीफ खाना काबा की तामीर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद कौन कर रहे थे। जवाब है उनके फ़र्जंद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो 155 साल की उम्र तक बगैर औलाद के थे अल्लाह पाक से औलाद के लिए क्या दुआ की थी। जवाब है ऐ रब मुझे साले सआदतमंद औलाद अता कर। सवाल है इस्माइल के मानी क्या है। जवाब वो इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है वो फ़र्जंद जिसके लिए अल्लाह ने बाप की दुआ सुन ली। सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने फ़र्जंद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और अपनी अहलिया बीबी हाजरा को मक्का मुकर्रमा की गैर आबाद वादी में छोड़ते वक्त क्या दुआ की थी। जवाब है ऐ परवरदिगार मैंने अपनी औलाद को वादी गैरज़ी ज़रा में तेरे इज़्ज़त वाले घर के पास ला बसाया है।
اے پروردگار یہ نماز قائم کریں تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دے کہ ان کی طرف مائل رہے اور ان کو پھلوں سے روزی عطا کرنا تاکہ یہ تیرا شکر ادا کرے۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کیوں قربان کرنے کا ارادہ کر لیا تھا؟ جواب ہے آپ کو خواب میں حکم الہی ہوا تھا کہ بیٹی کی قربانی دے، جو دراصل اطاعت الہی میں آپ کی آزمائش تھی جس میں آپ کامیاب ہوئے۔ سوال ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کرنے کے لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زمین پر لیٹا کر چھری ان کے گلے پر اللہ کی راہ میں رکھ دی تو اللہ پاک نے ان کی کیسے تعریف فرمائی ہے؟ جواب ہے بلا شبہ یہ ساری آزمائش تھی اور ہم نے انہیں ایک بڑی قربانی کا فدیہ دیا اور پیچھے آنے والوں میں سنت ابراہیمی کو چھوڑا۔ سلام ہو ابراہیم پر، نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ سوال ہے کعبہ کی تعمیر مکمل ہو گئی تو معماران کعبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ پاک نے کیا حکم دیا؟ جواب ہے آپ نے ابراہیم اور اسماعیل کو کہا کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھنا۔ سوال ہے قرآن مجید میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کن صورتوں میں آیا ہے؟ جواب ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 225 تا 145، آل عمران آیت نمبر 344، آل عمران آیت نمبر 384، سورہ النساء آیت نمبر 4 163، الانعام آیت نمبر 86، ابراہیم آیت نمبر 14 39، مریم آیت نمبر 19 54، انبیاء آیت نمبر 21 85، انبیاء آیت نمبر 21 85 اور 86، الصفات آیت نمبر 37 100 تا 110، سورہ صاد آیت نمبر 38 اور 48۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تفصیلی ذکر کس سورہ میں ملتا ہے؟ جواب کسی میں بھی نہیں۔ سوال ہے اسماعیل علیہ السلام کے متعلق بخاری شریف میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت کا خلاصہ بیان کرے۔ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہاجرہ ان کے شیرخوار بچے اسماعیل کو لے کر چلے اور جہاں آج کعبہ ہے اس جگہ ایک بڑے درخت کے نیچے زمزم کے موجودہ مقام سے بالائی حصہ پر ان کو چھوڑ گئے۔ وہ جگہ ویران اور غیر آبادی تھی اور پانی کا بھی نام و نشان نہ تھا، اس لیے ابراہیم نے ایک مشکیزہ پانی اور ایک تھیلی کھجور بھی ان کے پاس چھوڑ دیں اور پھر منہ پھیر کر روانہ ہو گئے۔ ہاجرہ ان کے پیچھے پیچھے یہ کہتی ہوئی چلی، اے ابراہیم تم ہم کو ایسی وادی میں کہاں چھوڑ کر چل دیے جہاں نہ آدمی ہے، نہ آدم زاد اور نہ کوئی مؤنث و غمخوار ہے۔ ہاجرہ برابر یہ کہتی جاتی تھی مگر ابراہیم خاموش چلے جا رہے تھے۔ آخر ہاجرہ نے دریافت کیا تیرے خدا نے تجھ کو یہ حکم دیا ہے؟ تب ابراہیم نے فرمایا ہاں یہ خدا کے حکم سے ہے۔ ہاجرہ نے جب یہ سنا تو کہنے لگی اگر خدا کا یہ حکم ہے تو بلا شبہ وہ ہم کو ضائع اور برباد نہیں کریں گے، اور پھر واپس لوٹ آئے۔ ابراہیم چلتے چلتے جب ایک ٹیلہ پر ایسی جگہ پہنچے کہ ان کے اہل و عیال نگاہ سے اوجھل ہو گئے تو انہوں نے ہاتھ اٹھا کر کعبہ رخ ہو کر وہ دعا مانگی جس میں اپنی اولاد کے لیے نماز کو قائم کرنے، پھلوں کا رزق دینے اور لوگوں کو ان کی طرف مائل ہونے کی دعا تھی۔ سوال ہے بتائیے زمزم کے آس پاس سب سے پہلے کس قبیلہ نے بی بی ہاجرہ سے آباد ہونے کی اجازت لی اور کس شرط پر؟ جواب ہے قبیلہ بنو جرہم نے، اس شرط پر کہ وہ پانی میں ملکیت کے حصہ دار نہیں ہو سکتے۔ سوال ہے بتائیے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جوان ہو کر پہلی شادی کہاں کی تھی؟ جواب ہے بنو جرہم کی ایک لڑکی سے۔ سوال حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دوسری شادی کب اور کیوں کی؟ جواب آپ نے پہلی بیوی کو اپنے والد بزرگوار کے ارشاد سے متاثر ہو کر طلاق دے دی، اسی لیے دوسری شادی کر لی۔ سوال ہے کیا قرآن مجید میں کوئی آیت ایسی ہے جس سے معلوم ہوا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ان کے والد شیرخوار کی عمر میں چھوڑ گئے تھے؟ جواب نہیں، بلکہ یہ بخاری شریف کی روایت سے معلوم ہوتا ہے۔ سوال ہے اسماعیل علیہ السلام کا ختنہ کتنی عمر میں ہوا تھا؟ جواب 13 سال کی عمر میں۔ سوال اسلامی تاریخ میں ذبح عظیم کے مصداق کون ہیں؟ جواب ہے اسماعیل علیہ السلام۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بتایا کہ بیٹا میں تمہیں خدا کی راہ میں ذبح کرنا چاہتا ہوں تو انہوں نے کیا کہا؟ جواب انہوں نے کہا آپ ایسا کریں تو انشاءاللہ مجھے صابر پائیں گے۔ سوال ہے بتائیے خانہ کعبہ کی تعمیر سب سے پہلے کس نے کی؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم اللہ پاک نے دیا تو اس کے محل وقوع کے متعلق کیا بتایا گیا؟
जवाब, उन्होंने खाना काबा की उस बुनियादों का पता दे दिया कि जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रखी थी, और उनका बनाया हुआ खाना काबा उस वक्त तक नापेद हो चुका था, लेकिन उस बात का जिक्र कुरान मजीद में नहीं है, ये रवायत है। सवाल, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कितनी उम्र थी? जवाब है 136 साल। सवाल, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है? जवाब, तौरात के बयान के मुताबिक फ़लस्तीन में है। सवाल है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा बीबी हाजरा कहाँ दफन हुई? जवाब है, अरब मौरखीन के मुताबिक बैतुल्लाह शरीफ के करीब हरम के अंदर दफन है।